बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। पिछली वीडियो में हमने करबला में गर्मी की शिद्दत के बंद नंबर 1 और बंद नंबर 2 की तशरीह की थी। उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ आ गई होगी। आज हम इस नज़्म के बंद नंबर 3 और बंद नंबर 4 की तशरीह शुरू करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर भी करें। चलें शुरू करते हैं। तशरीह करने से पहले आप नज़्म का उन्वान और शायर का नाम लिखेंगे। इस नज़्म का नाम है करबला में गर्मी की शिद्दत और शायर का नाम है मीर अनीस। अब बंद नंबर 3 है। आबे रवां से मुँह न उठाते थे जानवर, जंगल में छुपते फिरते थे तायर इधर उधर, मरदुम थे 7 पर्दों के अंदर अर्क में तर, खसखाने मजा से निकलती न थी नज़र, गर चश्म से निकल के ठहर जाए राह में, पड़ जाएं लाखों आबले पाए निगाह में। अब इसके भी हम पहले अल्फाज मानी करेंगे, क्योंकि किसी भी तशरीह को शुरू करने से पहले जब तक आपको उसके अल्फाज मानी नहीं आएंगे आपको उसकी तशरीह सही तरह समझ में नहीं आएगी। आब होता है पानी, रवां बहता हुआ, आबे रवां बहता हुआ पानी। तायर कहते हैं परिंदा, तायर की जमा होती है तयूर, ज़्यादा हो तो परिंदे, तायर परिंदा। खस खाने मजा यानी भीगी आँखें, आँखों से आंसू आना। आबले छाले यानी जब कोई जल जाती है जिल्द वगैरह तो उस पर छाले से पड़ जाते हैं, उनको आबले कहते हैं। पाए नगाह यानी नज़र भर कर ना देख सकना या नज़र का ना ठहरना। मर्दुम इंसान और पसीना। अब इसमें भी आपने तशरीह करने से पहले जो है वो मीर अनीस का जो तारुफ है जो हमने बंद नंबर 1 में पहले शुरू में किया था, मीर अनीस का कमाल मरसिया नगारी है। ऐसे लगता है कि दिल में उन्होंने एक छोटी सी करबला बसा रखी थी। इनका मरसिया हक़ाइक़ से लबरेज़ और ज़बान साफ़ व शुस्ता है। आप मुहावरे, रोज़मर्रा सनाए बदाए के उस्ताद और सादगी में पुरकारी पैदा करने की कुदरत रखते थे। कहा जाता है कि ज़बान सीखनी है तो मीर अनीस के घराने से सीखो। ये आपने ये जो तारुफ़ है मीर अनीस का आपने हर बंद की तशरीह से पहले लिखना है। यहाँ आप जो है इसका तारुफ़ लिखेंगे मीर अनीस का, उसके बाद हम जो है ये इसकी तशरीह स्टार्ट करते हैं। अब इसमें भी जो है आपने पहले 2 बंद में भी देखा है कि शायर ने गर्मी की शिद्दत को ही बयान किया है कि मैदान करबला में जो जंग के रोज़ 10 मुहर्रम को जब हज़रत हुसैन वहाँ थे तो कितनी ज़्यादा गर्मी थी, उसी गर्मी को उन्होंने हर बंद में बयान किया है। अब यहाँ पे उन्होंने जानवरों और परिंदों का जिक्र किया है कि गर्मी की शिद्दत से वो भी मुतासिर हुए बगैर ना रह सके। अब यहाँ उन्होंने कहा है कि जो है उस दिन इस कदर शदीद गर्मी थी कि पानी में रहने वाले जानवर सतह आब पर आने से घबराते थे, यानी जो पानी की ऊपर वाली सतह है वहाँ आने से वो घबराते थे, वो बिल्कुल नीचे थे पानी के, और दूसरे जानवर पानी से अपना सर न उठाते थे, ये ना आबे रवां से मुँह न उठाते थे जानवर। अभी वो सर उठाते कि उनका गला दोबारा खुश्क हो जाता और मुसलसल पानी पी रहे थे, यानी वो पानी के अंदर ही थे। अगर वो बाहर निकलने की कोशिश करते थे तो उनका गला खुश्क हो जाता और वो फिर पानी में चले जाते थे। और तायर जो छोटे छोटे परिंदे हैं वो भी जंगल में अपने लिए साए तलाश कर रहे थे ताकि गर्मी से बचा जा सके, लेकिन गर्मी से वो भी बच नहीं पा रहे थे। वो कहते हैं कि इंसान भी पसीने से तर थे, ये ना मर्दुम थे 7 पर्दों के अंदर अर्क में तर यानी पसीने में तर, इंसान कि इंसान भी पसीने से तर थे। उनकी आंखें 7 पर्दों में छुपी हुई थी और नज़रें पर्दों से बाहर नहीं निकलती थी, यानी जो उनकी नज़रें थी वो खसे खाने में यानी भीगी हुई थी, उनमें आंसू थे, उनकी नज़र उनको कुछ आ ही नहीं रहा था, वो नज़र भर कर कहीं देख ही नहीं सक रहे थे कि इतनी ज़्यादा शदीद गर्मी थी। और अगर उनकी नज़र पलकों से बाहर आ भी जाती थी तो उसमें उस वक्त लाखों आबले पड़ जाते थे। अब यहाँ पे जो शायर है उन्होंने बहुत ज़्यादा मुबालगा आराई से काम लिया, यानी गर्मी की शिद्दत को बयान करने के लिए उन्होंने बात को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया ताकि ज़्यादा से ज़्यादा गर्मी की शिद्दत बयान हो सके। इनके यहाँ मीर अनीस के मर्जियों में मुबालगा भी है और तकल्लुफ़ व तसन्नु भी, यानी वो इसमें आराइश व साइश भी के इस्तेमाल करते हैं और उसमें बनावट भी है, लेकिन इन सब चीज़ों में इतदाल है, यानी कमी या ज़्यादती जो है वो नहीं है, इतदाल है इसमें। अगर ये कहा जाए तो बेजा ना होगा, यानी गलत ना होगा कि अनीस की जो शायरी है वो जज्बात हकीकी का आईना है, यानी हकीकत में वो जो जज्बात हैं वो सही तरह वो बयान करते हैं। इससे मुतल्लिक़ा शेर आप लिखेंगे, डूब कर पार उतर गया इस्लाम, आप क्या जाने करबला क्या है। अब हम करेंगे बंद नंबर 4 की तशरीह। शेर उठते थे धूप के मारे कछार से, आहू न मुँह निकालते थे सब्ज़ा ज़ार से,
آئینہ مہر کا تھا مقدر غبار سے، گردوں کو تب چڑھی تھی زمیں کے بخار سے، گرمی سے مضطرب تھا زمانہ زمین پر، بھن جاتا تھا جو گرتا تھا دانہ زمین پر۔ اب اس بند میں بھی آپ دیکھیں کہ اس میں بھی جانوروں کا ذکر کیا گیا ہے کہ وہ ان بھی گرمی سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکے۔ اس میں بھی پہلے ہم اس کے الفاظ معنی دیکھیں گے۔ آہو کا مطلب ہوتا ہے ہرن، سبزہ زار ہرا بھرا میدان، کچھار ہوتی ہے جس میں شیر رہتے ہیں، یعنی شیر کا مسکن، شیر کے رہنے کی جگہ، اس کا گھر۔ مہر کہتے ہیں سورج کو، مقدر یعنی دھندلا سا، میلا سا، غبار جو ہے گرد و غبار، گردوں آسمان، تب بخار، یہ نا گردوں کو تب چڑھی تھی زمیں کے بخار سے، تب یعنی بخار، مضطرب بے چین، کہ گرمی سے مضطرب تھا زمانہ زمین پر، یعنی بہت بے چین پریشان تھا۔ اس بند کی بھی تشریح کرنے سے پہلے آپ جو ہے میر انیس کا وہ تعارف لکھیں گے اور اس کے بعد آپ اس کی تشریح کریں گے پہلے، لیکن تشریح سے پہلے آپ کو الفاظ معنی آنے چاہیے، کیونکہ جب تک آپ کو الفاظ معنی نہیں آئیں گے آپ کو تشریح کی سمجھ نہیں آئے گی۔ اس کا بھی آپ اسی طرح ایک ایک مصرع پڑھتے جائیں گے اور اس کی تشریح کرتے جائیں گے، یہ آپ کے لیے پھر آسانی ہو جاتی ہے۔ اگر آپ ایسے ہی سارا اکٹھا یاد کرتے ہیں اور اوپر سے اس کے نہ سمجھتے ہیں، الفاظ معنی بھی نہیں یاد کرتے اور اس کو اشعار کو بھی نہیں دیکھتے تو رٹا لگا لیتے ہیں تو وہ آپ کو بھول جاتا ہے، کچھ سمجھ نہیں آتی ہے۔ لیکن آپ نے کیا کرنا ہے کہ پہلے آپ نے اس کا ایک ایک مصرع، بند کا ایک ایک مصرع دیکھنا ہے اور دیکھنا ہے کہ اس کی تشریح ہم نے کہاں سے کہاں تک کرنی ہے۔ اب اس میں دیکھیں، شیر اٹھتے تھے نہ دھوپ کے مارے کچھار سے، کہ شاعر جو ہے میدان کربلا میں گرمی کی شدت کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ تیز دھوپ کی شدت سے ہر زندہ شے بے حال تھی، یعنی شیر جیسا درندہ جو ہے وہ بھی گرمی کی شدت کی وجہ سے اپنے ٹھکانے میں چھپا ہوا بیٹھا تھا، دبکا ہوا تھا، یہ نا دھوپ کے مارے کچھار سے، کہ وہ باہر نہیں نکل رہے تھے۔ اور ہرن، آہو جو ہے ہرن، آہو ہرن جیسا تیز رفتار جانور بھی جو ہے وہ سبزہ یا زار یعنی ہرے بھرے میدانوں سے منہ باہر نہیں نکال پا رہے تھے، وہ گھنے درختوں میں ہی عافیت سمجھ رہے تھے، یعنی ان کو وہاں سکون تھا۔ وہ سورج جو کہ صاف شفاف آئینے کی طرح چمکتا ہے، گرد و غبار کے بادلوں سے اسے دھندلا اور میلا کر رکھا تھا، یہ نا آئینہ مہر کا تھا مقدر غبار سے، یعنی سورج، مہر سورج، مقدر میلا، غبار، اس کا غبار گرد و غبار سے وہ میلا ہو چکا تھا۔ ایسا لگتا تھا کہ زمین کی گرمی اور تپش نے آسمان کو بھی بخار میں مبتلا کر دیا ہے۔ گردوں آسمان کو تب چڑھی تھی زمین کے بخار سے، یعنی زمین کی گرمی اور تپش نے آسمان کو بھی بخار میں مبتلا کر دیا ہے۔ گویا زمین پر ہونے والے ظلم و ستم کا اثر آسمان کی بلندیوں تک جا پہنچا تھا۔ زمین اور آسمان دونوں گرمی سے تپ رہے تھے، جس کے نتیجے میں لوگوں کی بے قراری اور بے چینی بھی انتہاؤں کو چھو رہی تھی۔ گرمی سے مضطرب تھا زمانہ زمین پر، یعنی جو لوگ تھے وہ بے قرار اور بے چین تھے۔ ہر کوئی زندگی سے بیزار نظر آ رہا تھا۔ زمین پر انسان، چرند پرند سب بے چین اور بے حال تھے، یعنی چرند جانور، پرندے سب بے حال تھے، بے چین تھے۔ بقول شاعر، ستم گرو نہ ستم کرتے کرتے تھک جانا، ہمارے صبر کی حد جنگ کربلا تک ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ زمین اتنی گرم تھی کہ بھٹی پر رکھے ہوئے برتن کی طرح تپ چکی تھی، یعنی بھٹی ہوتی ہے جس میں دانے وغیرہ بھنے جاتے ہیں، کہ اس پہ جو برتن ہوتا ہے بہت زیادہ گرم ہوتا ہے، ظاہر ہے اس کے نیچے آگ جل رہی ہوتی ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ زمین بھی اتنی گرم تھی جیسے بھٹی پر رکھا ہوا برتن جو ہوتا ہے وہ تپ چکا ہوتا ہے۔ چنانچہ اناج کا جو دانہ بھی زمین پر گرتا بھن جاتا، جیسے بھٹی میں دانے بھنے جاتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی اناج کا دانہ زمین پر گرتا کہ زمین اتنی گرم ہو چکی تھی تو وہ بھی بھن جاتا، یعنی جل جاتا۔ اب یہاں بھی شاعر نے بہت زیادہ مبالغہ آرائی سے کام لیا ہے، تو بقول شاعر، ہر شے ہے پر ملال بڑی تیز دھوپ ہے، ہر لب پہ ہے سوال بڑی تیز دھوپ ہے۔ شاعر نے راہ حق کے مجاہدوں یعنی حسینی قافلے کی قوت برداشت، بہادری اور ثابت قدمی کو اجاگر کرنے کے لیے 10ویں محرم کی گرمی کی شدت کو بیان کیا ہے۔